अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान जवाद अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं नेशनल टीवी। दो दिन कबल सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाला एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो डन्ना के मुकाम पर मरी डन्ना के मुकाम पर ये हादसा हुआ था, जिसमें कुछ लोग आए थे और उन्होंने आके घर में घुस के औरतों पे तशद्दुद किया था। आज हम उस घर में मौजूद हैं, उस मकाम पे मौजूद हैं जहाँ पे ये हमला हुआ है। तो हम आपको आज इस पूरे मामले जो ये हादसा हुआ है इसकी तफसीलात से आगाह करेंगे। तो आइए हम चलते हैं इस घर के उन औरतों से पूछते हैं जिन पर यह हमला हुआ है। तो ये बहन मौजूद हैं इस घर की, जो इनसे हम मज़ीद जानते हैं कि ये वाक़या कैसे पेश आया, इसका पस मंज़र क्या है। अस्सलाम वालेकुम। इस वाक़े का पस मंज़र बेसिकली ये है, ये लोग हमें काफ़ी अरसे से धमका रहे थे, लगातार हमारे घर पे कब्ज़ा करना चाहते थे, हमारी ज़मीन पे कब्ज़ा करना चाहते थे। इनफैक्ट हमें यहाँ तक धमकियाँ दे रहे थे तुम लोगों को उठा के ले जाएंगे। मेरे फादर जो हैं वो तकरीबन पिछले 8-10 सालों से पैरालाइज्ड हैं और वो ईद से एक दिन पहले उन्हें ब्रेन हैमरेज दोबारा से हुआ और उनकी अब तो ये हालत है कि वो इनफैक्ट कदम भी ज़मीन पे नहीं रख सकते। और इसी चीज़ का फ़ायदा इन लोगों ने उठाया कि ना इनका बाप है, इनका बाप जो है वो चरपाई पे है, इनका भाई जो है वो तो मेरा भाई अभी है ही छोटा, वो 8th क्लास में अभी, तो इनके घर कोई लड़ने वाला मर्द नहीं है। तो हम जो चाहें करेंगे, इनकी ज़मीन पे कब्ज़ा करना चाहें ज़मीन पे कब्ज़ा करेंगे, इनके माल पे कब्ज़ा करना चाहें माल पे कब्ज़ा करेंगे। इनफैक्ट हमारी इज्जतों तक अब बात आ पहुंची थी। तो आप हमें ये बताएं कि जैसा कि आपने बताया आपके वालिद साहब जो वो ब्रेन हैमरेज हुआ हुआ है, भाई आपका छोटा, घर में मर्द कोई नहीं था, तो ये कितने लोग आए और इन्हें हमला किया, तो उस वक्त आपने इनके साथ मुकाबला कैसे किया है? ये लोग तकरीबन 8-10 लोग थे। हम लोगों ने पहले से इन्फॉर्म किया हुआ था पुलिस को कि हमें इस तरह धमकियाँ मिल रही हैं। ये लोग हमें मुसलसल धमका रहे थे कि ज़मीन पे कब्ज़ा करेंगे, घर पे कब्ज़ा करेंगे। हमने यहाँ पे फवाड़ी चौकी में भी दरख्वास्त दी हुई थी, हमने ये मरी थाना में भी दी हुई थी। हमें मरी थाना में बुलाया हुआ था उन लोगों ने 12 बजे इंक्वायरी के लिए, लेकिन उसी से पिछली रात जो है ये लोग 4 बजे जो है हमारे घर हमला करने के लिए आए, लेकिन क्योंकि हमारे घर में मेहमान थे तो उनकी गाड़ियाँ दे के ये लोग बाहर से ही चले गए। तो हमें जब सुबह 12 बजे चौकी से फ़ोन आना शुरू हो गया कि आप लोगों की दूसरी पार्टी इंतज़ार करिए, आप लोग अभी आए नहीं, तो हमने उन्हें बोला कि हम इधर इंक्वायरी नहीं कराना चाहते, हमारा केस आप लोग पिंडी ट्रांसफ़र कर दें, हमें इधर जान का ख़तरा है। उन्होंने 4-5 बार कॉल करके हमें बुलाने की कोशिश की, लेकिन हम लोग नहीं गए। तो ये लोग जो हैं चौकी पे कहीं हमारा इंतज़ार कर रहे थे और वहाँ से सीधा जब हम लोग वहाँ पे नहीं गए तो ये लोग सीधा यहाँ पे आ गए हम पे हमला करने के लिए। ये लोग जैसे ही यहाँ पे पहुँचे मेरी अम्मी ने कॉल कर दी थी पुलिस को, लेकिन खैर उस टाइम तो उन लोगों ने कोई एक्शन नहीं लिया, अब कोऑपरेट कर रहे हैं। तो फिर जो है ये लोग तकरीबन 8-10 लोग थे। इनमें एक जो सदाम अब्बासी है और एक उसका दोस्त नोमी, ये तो मतलब शुरू से ही हमारे घर धमकाने शमकाने के लिए आते थे। बाकी इसके बड़े बालों वाले जो आए थे गुंडे थे सारे, तकरीबन 8-10 थे। इसमें सदाम अब्बासी ने तो सीधा उसने गाड़ी के उतरने साथ ही हम लोग यहाँ पे बैठे हुए थे इधर लंटर पे, खाला और मेरी सबसे छोटी सिस्टर जिसके हाथ पे गोली लगी है वो लोग यहीं पे बैठे हुए थे, हम सारे बाकी भी आसपास थे। जैसे ही गोलियां चलना शुरू हुई सारे अंदर की तरफ भागे। फिर उन लोगों ने इतनी फायरिंग की कि मैंने अपनी लाइफ में इतनी फायरिंग कभी भी नहीं देखी। हमारी इनफेक्ट टाइल्स पे निशान है फायरिंग के। तो फिर जो है वो लोग आए, ये लोग ऊपर घसीटते हुए मुझे, मेरी सिस्टर, मेरी मुझसे 2 छोटी बहनें और भी हैं, हम लोग 4 बहनें, अरीबा को गोली लगी, हम तीनों को घसीटते हुए ये लोग नीचे ले गए। हमारे कपड़े इनफैक्ट 2-4 जगहों से फट गए। इन लोगों ने बालों से पकड़ के मेरी मुझसे छोटी जो सिस्टर है उसे घसीटा। तो इतना ज़्यादा तशद्दुद और इतना ज़्यादा जुल्म, और इनफैक्ट यहाँ के आसपास के लोग, कोई बोला ही नहीं, इतनी दहशत उन लोगों की कि इतना कि आप लोग किसी पे इतना जुल्म करके चले जाओ। और आसपास के लोग इतने मर्द खड़े हुए, किसी ने ये तक जहमत नहीं की उनसे पूछने की कि आप लोग कर क्यों रहे हो ये सब। चाहे ज़मीन का इशू है, चाहे जिस चीज़ का भी इशू है, किसी को ये राइट नहीं है कि वो जाके बाहर से गुंडे लेके आए और आके उसे ये पता हो कि इनका बाप नहीं है, इनका बाप इस काबिल नहीं है कि वो बोलेगा, इनका भाई नहीं है तो हम जो चाहे करके चले जाएं। हम लोग मरी से बिलोंग करते हैं, मैं मरी की बेटी हूँ, हम लोग यहाँ रहते हैं। ये किस तरह का मतलब ये सिस्टम है कि बाहर से कोई भी आता है और कोई किसी भी टाइम किसी के साथ कुछ भी करके चला जाता है। यहाँ पे कोई कानून नहीं है, कोई निज़ाम नहीं है, इस तरह की गुंडागर्दी। और ऐसा नहीं है कि हमने इन्फॉर्म नहीं किया, हमने हर प्लेटफॉर्म यूज़ किया है कि हम लोगों को धमका रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, हम हर चीज़ की अपडेट साथ साथ इन लोगों को देते रहे हैं।
ایسا نہیں ہے کہ ہم خاموش گھر میں بیٹھے رہیں کہ ہاں ٹھیک ہے ہم دھمکیاں دیکھ رہے ہیں اور یہ وہ. ان کے وائس میسیجز، ان کے ٹیکسٹ میسیجز، ان کی ہر دھمکی، ہر چیز کا ریکارڈ ہے ہمارے پاس. انتہائی افسوسناک یہ بات ہے کہ گھر میں 4 جو بیٹیاں تھیں اور ایک جو چھوٹی بیٹی اس کو ان نے اس پہ حملہ کیا، اس کو گولی ماری، اور اس کے بعد انتہائی افسوسناک بات یہ بھی ہے کہ گاؤں کا کوئی بندہ ان کی مدد کرنے کے لیے نہیں آیا، اور نہ کوئی گھر پہ مرد موجود. والد صاحب وہ بیمار ہیں. تو ہم ان ماں جی سے بھی بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ اس سارے واقعے کے اوپر یہ کیا کہنا چاہیں گی. السلام علیکم. میں یہ گل آخنی ہاں کہ میں اتنے نہیں پورے اس میری نہیں ایک قسم نہیں 30 بہنیاں، اور میں ایک مجبور اور بے بس عورت ہوں. اس وجہ سے کہ میں 4 بیٹیاں نہیں ماں، اور اگر 4 بیٹیاں نہیں ماں اتنا ظلم ہوئے کی لگا ہوا، اور مری نے لوگ اتنے بے حس، یہ تو میں کدے سوچی بھی نہیں سکنی کہ مری نے لوگ اتنے بے حس ہوئی سکنے کہ انہوں کی یوں ہے نا کہ آسان تیاں پہنا کہ اس طرح روڈاں بھی طریقہ گئے سی اور انہوں پر گولیاں چلائیاں گئے سن. اور اتنے لوگ مختلف گلاں کرنے میں ایک گل سنی ہوئی کہ مختلف بیان کڑیاں یہ جیاں میں ایک عزت دار ہوں، میں بہت عزت دار ماں پیو نہیں تھی، عزت دار خاندان نہیں بیٹی ہوں، اور میں ایک بے بس عورت ہوں. ہمارا خاون چارپائی پر پیا ہوا، عید سی 2 دن پہلے 1 دن پہلے انہوں کی برین ہیمرج ہوا، میں میری پنڈی انہوں کی ہسپتال ICU وچ میں عید کی تھی، اور مڑیاں بچیاں کی کوئی پتہ نہ عید نہ کسے نہ. اسا ایک کمزور عورتاں ہیں، انہاں اسا کی کمزور سمجھی تو پوٹھے سی آیا ہوئی تھے، اور پنڈی نے گنڈے نہیں تے مرینیوں تیاں پہنانیاں اس طرح روڈوں پر رولن، اور مرینے لوگوں کی تے میں کیا ہمیانیاں کہ نہ مرینے لوگوں کی چلو بر پوانیاں ڈوبی مرنا چاہینا کہ جنہاں تیاں پہنا کی لوگ روڈوں پر رولنے تے اے جیڑا نا تماشا دیکھنے. میں مڑی اتنی اپیلی کہ ان لوگوں کی واقعہ سزا دیتی گئے اور میری نے لوگ غیرت مند لوگ بنن. آج ماڑے نال ہی کل کسی اور نال بھی ہو سی. کیا تس لوگ اپنی تیاں کی روڈوں پر رول سو، یا یہ آ کہ تسے دیکھنے ہو کہ یا عورت ایک بے بس سی، اس نال جو کچھ ہونا ہون دیو. اگر اے گل ہی تو مڑا اللہ بہت بڑا وا، وہ سب سارے وہ انصاف مرنال ضرور کرسی اگر تساں لوگوں میں کی انصاف نہ دلایا تے. تو میک مڑی یہ اپیلی کہ جڑا دن داڑے یعنی مڑیاں بیٹیاں کے اوپر فائرنگ کرنا اور انہاں کی روڈوں پر گھسیٹنا اور تماشائی آس پاس کھلتے ایسے کہ جس طرح اتنے سرکز لگا ہوا. اور میکی بہت افسوس ہے، میں کوئی جائل عورت نہ، میں پڑھی لکھی ہوں، مڑیاں بچیاں پڑھیاں لکھی ہیں، ایسا کوئی اس طرح نہ خاندان نہ. اگر کسی کی نہ یقین تو مڑے خاندان نے ساری تحقیق کرائی کنو، میرا سارا کچھ پتہ کروائی کنو کہ کس قسم مڑا خاون دو ایسا کہ جس اپنی بچیاں کی قدر آپ بازو والے کپڑے نے سلان دیتے، اس باپ پردہ مڑا خاون دو ایسا جڑا پورے آلیوٹ نہ ایک ہدایت نظریہ وہ ساری زندگی اپنی تبلیغی جماعت نال کڈی، اور بہت لوگوں نے جرگے نویڑے، اور آج جڑا اس نیتیاں کی روڈ پر رولیا گا اور لوگ تماشا دیکھنے. میری بہت افسوس. میرے پاس تو الفاظ ختم ہو گئے ہیں کہ ماں جی اپنی جو یہ ان کے ساتھ ایک داستان ہوئی، حادثہ پیش ہے، یہ بات بتاتے ہوئے آپ دیدہ بھی ہوگی. ہماری یہ اپیل ہے حکام بالا سے، ہماری انتظامیہ سے اپیل ہے، اور جتنے بھی میڈیا کے ہمارے پلیٹ فارمز ہیں ہم ان سے اپیل کرتے ہیں، اور بالخصوص سوشل میڈیا نے اس واقعے کو بڑا ہائی لائٹ کیا، تو ہم اسی کی توسط سے ہم یہ بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ بات حکام بالا تک پہنچے اور ان کو جلد از جلد انصاف مل سکے. اپنے میزبان جواد عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.